गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, जिस तरह मैंने अपने इंट्रो में भी बात की नौजवानों की और उनके आगे बढ़ने में जो उनकी सोच है, उनकी क्रिएशन, उन पर खुद डिपेंड करते हैं कि उनके अंदर कितना पैशन है। और मैं आज का जो टॉपिक है वो है हमारे साथ टेक्नोलॉजी और आज का नौजवान। ऑफ कोर्स हमारे लिए सीनियर लोग भी होते हैं और जूनियर भी, हम दोनों एक जनरेशन को लेके चल रहे हैं ताकि पता चले, क्लैरिटी हो कि काम कैसे हो रहा है और हमारे नौजवानों को कहाँ कहाँ ज़रूरत है और कौन से लोग हैं या कौन सी यूथ है जो वेस्टिंग ऑफ टाइम भी कर रही है। लेट्स सी, मैं सबसे पहले ऑफ कोर्स मेरे जब भी बात तो नौजवानों की या यूथ की होती है वो मेरे साथ हमेशा मेरे प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं। तो मैं मिलवाती हूँ, मेरे साथ यहाँ पर मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, टेक्नोलॉजिस्ट भी हैं और मेरे साथ कौन है, डॉक्टर जाजेब अलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन, ज़बरदस्त, मज़े में, गुड। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, मोटिवेशनल स्पीकर एंड एकेडमिशियन, इज इट क्लियर? जी अच्छा जी, हम भी क्योंकि हम भी अपने आप को ऐसे समझ लें, हम भी यूथ में थोड़ा सही होते रहे, थोड़ा सही होते रहे। जी। अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमारे साथ इनके बिल्कुल बराबर में बहुत ही सीनियर और ऑफ कोर्स यूथ को रिप्रेजेंट करते हैं। यूथ को रिप्रेजेंट यूं नहीं कि यूथ को गाइडलाइन देते रहते हैं और मैं बड़ा प्राउडली कहती हूँ कि आई फील वेरी प्राउड, ही इज़ अ प्राइड ऑफ पाकिस्तान। एकेडमिशियन, मोटिवेशनल स्पीकर मोहम्मद आसिम खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? आज मुझे कुछ नया सीखना पड़ेगा, एक नई चीज़। आप आए हम हैं ना? सीखते हैं आपसे बहुत कुछ। जो हो सका तो जरूर बोलेंगे। जरूर। नहीं, मुझे बहुत खुशी होती है जब हम कुछ नया, कुछ अच्छा बेहतर सीखते हैं। अच्छा जी, बात नौजवानों की हो रही है तो ऑफ कोर्स नौजवानों का भी पॉइंट ऑफ व्यू लेना बहुत ज़रूरी है। ऑफ कोर्स देखते हैं कि उनकी सिम्त, उनकी डायरेक्शन राइट है कि रॉन्ग, और वो अभी तक अपने गोल को लेके चल रहे हैं या डाइवर्ट हो रहे हैं। लेट्स सी, मेरे साथ यहाँ पर नौजवान यानी कि यूथ को रिप्रेजेंट करते हुए मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं। मैं मिलवाती हूँ यहाँ पर आसिम अली और इनकी मैं ये कहूँगी कि इनकी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट रिप्रेजेंट करते हैं और ये है क्रिएट नेस्ट एजेंसी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आसिम? अल्लाह का शुक्र। आप मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ अपने मॉर्निंग शो में। और इनके बिल्कुल बराबर में ऑफ कोर्स ये भी यूथ को रिप्रेजेंट करते हैं, नूरुल हुदा, और ये भी क्रिएट नेस्ट एजेंसी से हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। और मैं आप नौजवानों को भी वेलकम करती हूँ और मैं चलती हूँ ज़रा हमारे साथ सीनियर एकेडमिशियन एंड रिप्रेजेंटिंग ऑफ मैं कहूँगी कि मोटिवेशनल स्पीकर। सबसे पहले मैं चाहूँगी थोड़ा इंट्रो हो जाए, मोहम्मद आसिम खान साहब की तरफ चलते हैं। जी आसिम साहब, हमारा जो आज का टॉपिक है वो है टेक्नोलॉजी और हमारे नौजवान। ओवर टू यू। बस पहले तो मैं ये, आप यकीन करें, इनको देख के इतनी खुशी हुई कि यहाँ पे हमारा जो यूथ है, वही वाली बात है कि सब यहाँ बहुत टैलेंट है और बहुत बेहतरीन है। और जैसे ये देखें ना आप, यंग माइंड्स, दे आर फ्यूचर लीडर्स। तो कम से कम मैं तो जी वी हाईली अप्रिशिएट सच यंगस्टर्स कि जिस तरह कर रहे हैं। अब जैसे इनका जो भी अभी आपने मुख्तसर से तारुफ कराया है, एंटरप्रेन्योर हैं और क्रिएटर वगैरह जो भी हैं, तो हैट्स ऑफ टू देम, बहुत अच्छी बात है। देखें, उसकी वजह ये है कि ये कहते हैं कि आप ये टेक्नोलॉजी है, इसके पीछे कल्चर मूव करता है। हमारे बहुत कुछ है, कुछ कजियां खामियां हैं, तो उस वजह से इस मुल्क में अभी बहुत सारी जो चीज़ें नहीं हैं, उसके बावजूद जो आप देखते हैं इनका कंट्रीब्यूशन और जिस तरह कर रहे हैं। जी। हालांकि आप देखें प्रोफेशनली, वैसे कंपैरेटिवली, कलेक्टिवली वो गाइडेंस या वो चीज़ नहीं है, लेकिन ये बच्चे देखें आपको नजर आते हैं खुद भी, तो एट देयर ओन कर रहे हैं ना ये सब चीज़ें, तो दे मस्ट बी अप्रिशिएटेड। और हमें आप कह लीजिए एज ए नेशन कह लें, फैमिली लेवल पे, नेशनल लेवल पे इनको बहुत सराहना चाहिए, क्योंकि अपनी मदद आपके तहत ये सब इतना कुछ कर रहे हैं ना। और देखें, अगर हम कंपेयर करते हैं इसको, आप चले जाइए वेस्ट से, आप यूएस से, न्यूजीलैंड से, एक मिसाल दे रहा हूं मैं, यूरोप से, उस तनाजुर में भी आप देखेंगे इतना इनका कंट्रीब्यूशन है इस मुल्क में, इस मुआशरे में। जबकि उसका आप देखें, इनके अगर बैक एंड पे देखें, कोई ऐसी सपोर्ट नहीं है, ना गवर्नमेंट लेवल पे ना वैसे। तो इनके अपने अंदर से एक चीज़ें सलाहियत है ना। अब ये ज़रूर है कि एक नर्चरिंग चाहिए, जो हमारा काम है कि इनको हम ज़रूर एक ऐसे प्लेटफॉर्म्स हों जिस पे और ये निखर के आए सामने। तो ये
جی جی تو بس یہ اس طرح تو ہم بالکل کہیں گے, اور آپ یقین کریں کہ اس طرح اگر چلتا رہے سلسلہ, اور انشاءاللہ ہوگا بالکل تو اور یہ بہت آگے جائیں گے اور کریں گے. ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے دیکھ بالکل کے, صحیح, بالکل کیونکہ بات ڈور انہی کے پاس. اچھا, ابھی تک جتنی دیر گفتگو میں سر نے, محمد عاصم خان صاحب نے تعریف کی ہے اپنے نوجوانوں کے لیے, کیونکہ آج کا ٹاپک ذرا غور کیجیے گا کہ ٹیکنالوجی اور آج کا نوجوان. ایک اور چیز میں اس چیز پر ذرا فوکس بھی کرنا چاہوں گی کہ جب ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے تو آپ دیکھیں کہ بچوں کی کریشن, آف کورس ٹیکنالوجی میں ہم لیتے ہیں کہ نئی کریشن, کریٹیوٹی کیا ہو رہی ہے, تو بچے کمپیوٹر کا استعمال کر کے, ہم کسی بھی ملک کے یوتھ سے پیچھے نہیں ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ماشاءاللہ بہت کریٹیو مائنڈ ہے. ڈپینڈ آن یو, اپرچونیٹی مل جائے تو اور مزید اچھا ہو سکتا ہے, اینڈ سپورٹ آف گورنمنٹ ہو جائے تو اور بھی بہتر ہو سکتا ہے. لیکن بیسکلی اس وقت ٹیکنالوجی میں ہماری یوتھ بینگ اے پاکستانی وہ کس پوائنٹ پر یا کس پلیٹ فارم پر کیسا بلاک بسٹر کام کریے. تو ذرا سا ہم یہاں پر چلتے ہیں, میں ذرا جازب کی طرف چلتی ہوں, پھر ہم لوگ یوتھ کی طرف آئیں گے. دونوں سینئر کا پوائنٹ آف ویو مل جائے گا تو گفتگو میں ایک ٹریک مل جائے گا کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ٹیکنالوجی اور آج کے نوجوان, اوور ٹو یو جازب. تھینک یو سو مچ میم. پہلے تو میں تہہ دل سے مشکور ہوں ارش بھائی کا, میم آپ کا, اور میرے تمام اسپیکٹیٹرز کا جنہوں نے مجھے مدعو کیا, اسپیسیفکلی آپ ارش بھائی, اور موقع دیا کہ میں کچھ لب کشائی کر سکوں, اپنے خیالات کا اظہار کر سکوں, لوگوں کو بتا سکوں آج کا جو ٹاپک ہے اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی انفارمیشن ہے, جتنی بھی نئی چیزیں ہیں, جتنی بھی چیزیں ضروری ہیں جو میں سمجھتا ہوں, بیکاز ہر کسی کا ایک اپنا ایسپیکٹ ہوتا ہے, اپنے انالیسس ہوتے ہیں, اپنا سوچنے کا طریقہ ہوتا ہے, تو میرا ذرا سا ڈفرینٹ ہے اباؤٹ دیٹ. اچھا, ہم جب ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں تو ہم ایک بات پہلے واضح طور پہ سمجھ لیں کہ دیکھیں اب دنیا وہ رہی نہیں کہ آپ جائیں اور بارڈر پہ جا کر حملے کریں, اٹیک کریں, کنٹریز کو کیپچر کریں, پھر حکومتیں بنائیں. دنیا وہ نہیں رہی. ابھی کراس بارڈر وارز ہو گئے جسے ہم کہتے ہیں ٹیک وار. آپ اٹھا کر دیکھیں, تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ دنیا میں صرف انہی لوگوں نے حکومت کی ہے جنہوں نے علم کی حد کو عبور کیا ہے, اور وہی حاکم بنے دنیا کے. بالکل ایسے, بالکل ایسے. ایز آف ٹوڈے اگر آپ دیکھیں دنیا میں, اگر میں کہوں ٹیکنالوجی میں کون سی کنٹریز آگے, تو آف کورس وی نو دیٹ یو ایس فار اہیڈ دین, اور اس کی ڈیمونسٹریشن حال ہی میں وہ وینزویلا کے پریزیڈنٹ کو اٹھا کر دے چکے ہیں. کسی بھی کنٹری کے پریزیڈنٹ کو اتنی Z+ سیکیورٹی میں ہونے کے باوجود بنا کسی ایک بھی شخص کو مارے بنا آپ وہاں کے پریزیڈنٹ کو اٹھاتے ہیں. کیسے, ہاؤ یو میڈ دس پاسبل ڈیو ٹو دی ٹیکنالوجی. بالکل آپ نے ان کے تمام سسٹمس کو ایک طرح سے ڈسیبل کر دیا, آپ آئے وہاں سے لے کے جائے, تو انہوں نے ایک ڈیمونسٹریشن دی کہ دیکھو بھائی دس از ٹیکنالوجی. اچھا, ٹیکنالوجی ہوتی کیا ہے, تھوڑا سا میں اس کو بتا دوں کہ ایز آف رائٹ ناؤ ٹوڈے, ہم کیونکہ آپ کے اس بریک سے پہلے کافی آپ نے بات کی, ہر دور میں ٹیکنالوجی کا نیچر الگ ہوتا ہے. لائک آپ ایجپشن کے دور میں چلے جائیں تو ان کی ایک ڈفرنٹ ٹیکنالوجی تھی جس کو ہم لوگ کبھی بھی میٹ نہیں کر سکتے. ایون وی کین ناٹ انڈرسٹینڈ دیٹ ٹیکنالوجی دیٹ پیپل یوز ٹو یوز. ایجپشین جو لوگ تھے یا وہ فرعون کے ٹائم کے جو لوگ تھے, وہ جو ٹیکنالوجی یوز کرتے تھے, وی کین ناٹ انڈرسٹینڈ واٹ واز دا ٹیکنالوجی دیٹ واز. وی کین ناٹ انڈرسٹینڈ دیٹ. رائٹ ناؤ ہماری جو ٹیکنالوجی ہے, اس میں ہمارے پاس جو ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ ہے کمپیوٹر. آئی ٹی اگر میں کہوں یا ٹیکنالوجی کا ہوں تو اس کی بڑی آسان سی ڈیفینیشن ہے کہ دا یوز آف کمپیوٹرس اینڈ دا سافٹ ویئرس ٹو شیئر پروسیس اینڈ یوٹیلائزیشن آف انفارمیشن. صرف یہ ہے کہ آپ اپنی انفارمیشن کو کیسے یوز کرتے ہیں. ڈیٹا تو سب کے پاس ہے, ڈیٹا کو میننگ فل بناتی ہے اس کا مطلب یعنی انفارمیشن. جب آپ ڈیٹا کو پروسیس کرتے ہیں پھر وہ بنتا ہے انفارمیشن, رائٹ. تو دس از دی آئی ٹی اینڈ دس از رائٹ ناؤ دا ورلڈ از اپ گریڈنگ اٹ سیلف. یہ بیسکلی ٹیکنالوجی ہے. آف کورس ہمارے پاس دنیا میں بہت ساری کنٹریز ایسے ہیں جو اس وار میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں. آل دو دے آر پور کنٹری, غریب ہیں, لیکن ٹیکنالوجی میں کہیں نہ کہیں اپنا لوہا منوا رہے ہیں, جس میں 3 بڑی کنٹریز کا نام لوں گا جو ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ اب دنیا میں آگے جا رہے ہیں. جس میں نمبر 1 آف کورس وی کین سی ایمرجنگ کنٹریز کی بات میں کر رہا ہوں. ایمرجنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دے آر ناٹ ڈیولپ کنٹریز. وہ نیوزی لینڈ نہیں ہے, وہ سنگاپور نہیں ہے, وہ انگلینڈ نہیں ہے, وہ یو ایس نہیں ہے. ایمرجنگ ہے. ایمرجنگ سے مطلب اسٹرگل کر رہے ہیں, جس میں پہلا نام ہمیشہ انڈیا کا آتا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں آپ دنیا میں آئی ٹی میں انڈیا چھایا ہوا ہے. اس میں کوئی شک. اور آئی ٹی کا کیا رول ہوتا ہے ہمارے ملک کی ترقی میں اس میں سیکنڈ بات کرتا ہوں. پھر دوسرا پاکستان, کیونکہ آپ پاکستان میں ذرا غور کریں 2025 میں جو اوور آل ہمارا آئی ٹی ایکسپورٹ سروسز رہی ہیں وہ $3.5 بلین کی
which is 0.01% of the total GDP of Pakistan. اور یہ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. 4% کا ہمارا ٹوٹل میوچل فنڈ کی انڈسٹری میں 4%, اس میں آپ دیکھیں 4% کی اگر اتنی بڑی میوچل فنڈ کی انڈسٹری ہے تو ہماری پھر آئی ٹی کی انڈسٹری بھی تو بڑی ہوئی وین وی ایکسپورٹنگ دا سروسز. ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. $485 ملین کی 2025 میں دسمبر میں سب سے ہائیسٹ ایکسپورٹ ریکارڈ کی گئی ہے اب ٹل ناؤ 1947 سے اب تک کی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ ایک بڑی اسپیڈ کے ساتھ اس میں رائز کر رہے ہیں, اس میں آگے بڑھ رہے ہیں, چونکہ ہم نے اپنی بہت ساری چیزوں کو سیٹ کرنا شروع کیا. آپ دیکھیں میرے ماموں, ان کا نام امان ہے, وہ کہتے ہیں کہ دیکھو یار جہازیب, اگر تم نے کسی سسٹم میں بہتری پیدا کرنی ہے نا تو پروسیسز بنانا شروع کر دو. جب اسٹیپس بناؤ گے, پروسیسز بناؤ گے تو ایرر یا مارجن آف ایرر کم ہو جائے گا. مثال کے طور پہ جب میں ابھی آ رہا تھا آپ کے یہاں تو میں نے نمائش سے روڈ پکڑا اور یہاں آیا تو 3 سگنل آتے ہیں, اور 3 سگنل میں نے دیکھا کہ جو زیبرا کراسنگ تھی, زیبرا کراسنگ سے پہلے بائکس کار سب رکھی ہوئی تھی, کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ کراس کرے. کیوں بھائی؟ ای چلان لگایا ہوا تھا. اللہ, تو آپ نے کیا کیا, آپ نے جی ہاں, دس از دا ڈسپلن. آپ کہتے ہیں یونٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن. ڈسپلن کے لیے آپ نے پروسیسز بنانا شروع کیے, لوگوں کو پنش کرنا شروع کیا. اب آپ کو پتا ہے کہ ہاں بھائی پتہ نہیں کہاں کون سا کلوز سرکٹ کیمرہ لگاؤ اور ہماری پکچر چلے گئی, 10,000 کا چلان آ جائے گا. بھائی مذاق بات ہے کیا؟ تو دیٹ مینس آپ اب ٹیکنالوجی کو ریفائنمنٹ میں, ڈسپلن میں یوز کرنا شروع کر رہے ہیں, کر دیا ہے انفیکٹ آپ نے. آف کورس امپلیمنٹیشن اتنے سالڈ نہیں ہے, اس کے ریزنس ہم لوگ پروگرام جیسے آگے بڑھے گا اس میں 3 پلرس ہوتے ہیں ٹیکنالوجی کے امپلیمنٹیشن کے لیے, اس پہ ہم بات کریں گے. کافی ساری چیزیں ہیں آج بتانے کے لیے کہ دوسری نیشنز جو ہیں ہم سے کیسے آگے ہیں. لائک آپ نے بات کی یہاں پر جتنے بھی سائنٹسٹ تھے ان کی بات کی, انہوں نے کیسے داغ بیل ٹیکنالوجی کی رکھی. ایک بات سوچنے کی, میں ہمیشہ جب بھی کسی بڑے پروگرام میں جاتا ہوں تو وہ ایک ہمیشہ اس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کرتا ہوں. ایک لمحے کے لیے آپ لوگ سوچیں کہ جتنی بھی ایجادات ہوتی ہیں, جتنی بھی انوویشن ہوتی ہیں, یہ ہمیشہ ویسٹ سے ہی کیوں ہوتی ہیں؟ کیوں نہیں ہوتی پاکستان سے, کیوں نہیں ہوتی انڈیا سے, کیوں نہیں ہوتی سری لنکا سے؟ ہمیشہ ہر ایک نئی تھیوری ویسٹ سے آتی ہے, ہر ایک نئی انوویشن ویسٹ سے آتی ہے. تو ایسا کیا ہے کہ جو سب چیزیں یہاں سے ہی ڈرائیو ہو کر ہمارے پاس آ رہی ہیں؟ لیکن میں اگر اس کے دوسری طرح آپ کو ایگزامپل دوں تو آپ مجھے بتائیے گا, اور بریک پہ جا رہی ہوں اور آپ نے مجھے صرف بتانا ہے کہ صحیح کہہ رہی ہوں کہ نہیں. آپ نے نوٹ کیا ہے کہ ہم لوگ جب باہر ملک جاتے ہیں تو وہاں برانڈڈ ایک اسٹیمپ لگا ہوتا ہے اور اس کے اندر رائس ہوتے ہیں, کپڑا ہوتا ہے, سب چیز ہوتی ہے, لیکن اسٹیمپ باہر کی لگی ہوتی ہے تو ہم بڑا ہی انسپائر ہوتے ہیں, لیکن اس کے اندر جو پروڈکٹ ہوتی ہے پاکستان کے میڈ آف پاکستان. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. ویلکم اگین, گڈ مارننگ میں سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور آج جو ٹاپک ہے وہ ٹیکنالوجی اور آج کا نوجوان. ناظرین, ہم جیسے میں بریک سے پہلے میں نے ایک بات کہی کہ ہم لوگ بہت کیپیبل ہیں. اب یہاں تک کہ آپ کی نالج میں ہوگا کہ آف کورس ہمارے ملک کی جتنی بھی جو اکنامک کل دیکھو یا معیشت کو دیکھو یا جتنے بھی پروڈکٹ ہیں وہ بیسکلی, یعنی کہ میں یہ کہوں گی کہ کارٹن ہو یا کپڑا ہو یا کھانے پینے کی اشیاء, فروٹس ہو, ڈرائی فروٹ ہو, یہ سب یہاں سے دوسرے ملک میں جاتا ہے, لیکن اسٹیمپ وہاں لگ جاتی ہے, پھر وہ برانڈڈ ہو جاتا ہے لیکن ہماری یہ جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا سب سے بڑا ہمارا یہاں پر نیٹی جیٹی کے اوپر ایک پورٹ ہے آف کورس کیماڑی کا, وہ سب سے زیادہ جو ہے ڈفرینٹ کنٹریز میں مال لے کے جاتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا. تو ہمارا ملک میں بہت کیپیبلٹی یہاں کے لوگوں میں, لیکن اب کہاں لیک ہوتے ہیں مجھے نہیں پتا. مجھے لگ رہا ہے کہ ابھی بھی افسوس یہ ہوتا ہے کہ ابھی بھی یہاں کی یوتھ ڈفرینٹ کنٹری میں جانے کو زیادہ اوبلائج کرتی ہے. لیکن پوچھتے ہیں آج کی لائیولی ان بچوں سے بات کرتے ہیں جو اب ٹیکنالوجی کو یوز کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ کیا کر رہے ہیں. ہم ان کی بات ان کی زبانی سنتے ہیں. میرے ساتھ یہاں پر عاصم علی, کریٹو نیسٹ ایجنسی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ. السلام علیکم عاصم علی. وعلیکم السلام. کیسے ہو آپ, ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر, آپ سنائیں. اور جی عاصم یہ بتاؤ کہ آف کورس جیسے میں ابھی پروگرام اسٹارٹ میں آپ نے سینئر لوگوں سے بھی, موٹیویشنل اسپیکر, اکیڈمیشین لوگوں سے بات کی اور بات سنی ان کی. تو اب جو ہم بات کریں گے کہ ٹیکنالوجی کا آپ بھی استعمال کریں, تو آپ نے جو
स्टार्ट किया तो क्यों इसको ही इस्तेमाल किया? आप भी कोई सोचते गवर्नमेंट जॉब या कुछ ऐसा सोच के ऑन कर लेते, वाई, क्यों? देखिए सबसे पहली बात, टेक्नोलॉजी का एक्सेस सबके पास है, ठीक है, टेक्नोलॉजी का एक्सेस आपके पास भी है, यहाँ तक कि जो गांव में भी बैठा हुआ है, अब क्योंकि हमारी टेक्नोलॉजी इतनी फास्ट हो गई, वो गांव में बैठा बंदा भी नेट का इस्तेमाल कर रहा है, टेक्नोलॉजी से वाबस्ता है। ठीक है। तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़रूरी नहीं है, टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल ज़रूरी है। ओके, गुड। तो टेक्नोलॉजी को सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारे आने वाले मुल्क के लिए भी बेहतर है, और एज ए ग्लोबल हम अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं। ज़्यादातर हमारी जेनजीज की बात कर लूँ, जेनजीज जो है ज़्यादातर जो है वो सोशल मीडिया यूज़ करने में लगे, उनको सोशल मीडिया की पावर का नहीं पता, वो टेक्नोलॉजी यूज़ करने में लगे लेकिन उनको उनकी पावर का नहीं पता कि हाउ मच टेक्नोलॉजी इज़ पावरफुल, टेक्नोलॉजी कितनी पावरफुल है और वो कितना हमें क्या कहते हैं, कितना हमें पे बैक दे सकती है कि हम जो है उसमें कितना अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। गुड, ओके। अच्छा, अभी आपने कहा कि ये नहीं मालूम क्यों ऐसा, जब आपने कहा कि गांव तक तमाम चीजें पहुंच गई हैं, तो कहाँ से लैक हो रहा है कि क्यों नहीं वो इसको अवेयर करते, क्यों नहीं करते? देखें हमारे यहाँ जो हम जहाँ लैक कर रहे हैं, जहाँ हम स्ट्रक कर रहे हैं, जो हमारी है गाइडेंस, ठीक है, यहाँ पे टैलेंटेड लोग बहुत हैं, ठीक है। यहाँ पे गाइडेंस की कमी है कि उनको सही गाइडेंस मिल जाएगी। तो जैसे बाहर मुल्क में है, हम जैसे सर बात कर रहे थे कि बाहर मुल्क में बच्चे जो हैं वो कितना माशाल्लाह से टेक्नोलॉजी से वाबस्ते हैं, वो सब चीज़ें कर रहे हैं। तो बात ये है कि वहाँ पे लोगों को गाइडेंस मिलती है, ठीक है, यहाँ पे गाइडेंस की कमी है। ओके। यहाँ मुझे लग रहा है गाइडेंस की और एप्रिसिएशन, यानी कि अप्रिशिएट, हौसला अफजाई। अगर आपके गांव में भी कोई बच्चा कुछ अच्छा काम करता है तो हम उसको अप्रिशिएट। यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि अगर हम शहरों की बात करें तो लैक पुलिंग बहुत है, किसी को इनकरेज नहीं करना, किसी को बेहतर तरीके से आगे उसके लिए राय हमवार नहीं करते, जिसकी वजह से उसका टैलेंट वहीं पर ही जम हो जाता है। लेट्स सी, हम आगे चलते हैं। हमारे साथ तो नूरुल हुदा साहब मौजूद हैं और ये भी हमारे नौजवानों को रिप्रेजेंट करें। तो ऑफ कोर्स जैसे क्रिएट नेस्ट एजेंसी का इनका भी एक हिस्सा है और वो उसमें काम करते हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसको, क्रिएट एजेंसी को। सर मैं नूरुल हुदा आपसे ये पूछना चाहूँगी कि बेसिकली आप भी आसिम के साथ ही मिलके काम करें, तो जब स्टार्ट किया था तो मुश्किल नहीं लगा कि यार ये मुझसे नहीं होगा, मैं इसको कर नहीं पाऊंगा, ऐसा तो कभी फील नहीं हुआ आपको? नहीं, खैर ऐसा तो महसूस नहीं होता हम लोगों को। जब स्टार्ट किया था तो हम लोगों ने ये कि बस करना है। अच्छा, कुछ करना है जी। कुछ अच्छा ये होता है, मैंने देखा कंप्यूटर अगर जैसे आप यूज़ करते हैं, कुछ लोग एआई के ऊपर काम कर रहे हैं, कुछ सोशल मीडिया पे, कुछ बिजनेस पर, ये जो लोग डिफरेंट अंदाज में ऐप भी बना लेते हैं, तो आपने क्या क्या सोचा कि हम क्या कर सकते हैं? कुछ लोग एडोब पे काम करते हैं। इस स्टार्ट तो सर ये याद है बहुत पहले हम ये होता था कि शादियों की पिक्चर्स होती थी, तो अब उसको इतने Adobe प्यारा Flash एडोब पे बना लेते। पहले तो सिंपल खींचती थी, जब हम पुराने एल्बम खोलते थे हमारी अम्मी दुल्हन बनी हुई है सिंपल, लेकिन अब जब जो पिक्चर्स देखते हैं तो वो क्रिएट हो जाती है बहुत ज्यादा, वो ऐसे रखो हाथ और पता नहीं क्या क्या, देखने में एक खूबसूरत। तो ये सारा कंप्यूटर का एक टेक्नोलॉजी का एक ऑफकोर्स जिद्दत है। और आप मुझे बताएं कि लोगों ने फिर ऐप यूज की, अब तो फेसेस लगा देते हैं, तो इसको भी हम इसी में शामिल करेंगे कि नहीं होगा? इस टेक्नोलॉजी को इसी में इस्तेमाल करते कर सकते हैं, लेकिन अब की जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत फास्ट है। ओके, तो इसके लिए कैन यू ब्रीफ के क्या मतलब, क्या फास्ट, क्या मतलब कहाँ तक जा रही है? मेरी जैसी कोर हो जाएगी? नहीं, जैसे बेसिकली जो है टेक्नोलॉजी अब जैसे वास्ट, जैसे सर अभी बात कर रहे हैं कि फोटोशॉप एडोब, तो अब जो लोग जैसे जो पुराने लोग हैं वो अभी भी इस पे काम कर रहे हैं, लेकिन अब जैसे दौर एआई का है तो एआई ने सब चीजें टेक ओवर कर ली हैं। जस्ट आप सिंगल एक प्रॉम्प्ट दें, वहाँ आप जैसे अगर कोई बोलते हैं कि यहाँ से टेबल हटा दो तो प्रॉम्प्ट से टेबल हटा देगा। आप बोलेंगे मेरे बाल ऐसे कर दो, आप मेरे कपड़े चेंज कर दो, मुझे रेड शर्ट में लेके आ जाओ, कलर चेंज कर दो। इस तरह से एआई बहुत वास्ट हो चुका है। हम लोग जो है सिर्फ गाइडेंस के चक्कर में रह रहे हैं। बाहर मुल्क लोग जो है एआई से बहुत पैसे कमा रहे हैं और बहुत एक अपनी कंट्री को एक नेक्स्ट लेवल पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हम लोग जो है सिर्फ चैट जीपीटी से प्रॉम्प्ट और चैट जीपीटी से सिर्फ अपने असाइनमेंट फिल करवा रहे हैं, लेकिन बाहर की जो दुनिया है वो उनसे बहुत ऐसे काम कर रहे हैं जैसे लोग नॉर्मल के दौर में फ्रीलांसिंग करते थे। अब वो फ्रीलांसिंग बिल्कुल डेड उठ चुकी है। अब लोग करते हैं एआई फ्रीलांसिंग, यानी जो काम उनको करने में 4 घंटे लगते थे और वो सिर्फ 3 क्लाइंट्स को एट अ डे पे हैंडल कर पाते थे, अब वो एआई से काम करवा कर विद इन 15 to 20 मिनट्स एआई से काम करवा के अब वो नंबर ऑफ क्लाइंट्स बना रहे, जिससे उनका नंबर ऑफ रेवेन्यू भी आगे मल्टीपल होता जा रहा है। बहुत जबरदस्त। अच्छा, नोट किए आप, पहले लोग बुक्स वगैरह स्टडी करते थे, कुछ चीज़ निकाले, अब हम तो कंप्यूटर गूगल में निकालते हैं, वो सारे नोट्स और चीज़ें हमें फ़ौरन मिल जाती हैं। आप जो काम कर रहे हैं, आप क्या यानी कि आपने सोचा कि ये जो आपका ऑफ कोर्स सोशल मीडिया पे आप जो काम करें, आप थोड़ा अपना ब्रीफ करें कि आप बेसिकली क्या काम रिप्रेजेंट कर रहे हैं?
ہم لوگ چاہتے ہیں کہ بھائی جیسے ہم لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ دوسرے لوگوں کو بھی سکھائیں. گڈ. اور زیادہ تر اب تو زیادہ اسکیمنگ وغیرہ ہو رہی ہے تو اس لیے یہ کہ اسکیمنگ وغیرہ ہو رہی ہے تو اس کے لیے یہی چاہتے ہیں کہ ہم لوگ ساتھ کام کریں اور لوگوں کو سکھائیں زیادہ سے زیادہ فاسٹ ٹیکنالوجی یہ سب چیزیں. گڈ. کیونکہ ہم جین زی ہیں, ہم جین زی کا غم سمجھتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے جیسے آپ بات کر رہی ہیں کہ لوگ باہر کیوں جانا چاہتے ہیں, کیونکہ ان کو فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی جاتی ہیں. اوکے. یہاں پہ ہمیں اپنے آپ ہی کام کرنا پڑتا ہے کیونکہ ہم جین زیز ہیں, ہم نے روڈ ٹوٹے ہوئے بھی دیکھے, ہم جین زیز ہیں, ہم نے نالے بھی دیکھے, ہم نے ایچ اینڈ ایوری تھنگ دیکھی ہے. تو ہم اس چیز سے جو زیادہ جین زیز سوچتے ہیں کہ ہم باہر چلے جائیں گے, باہر ہم محنت کر لیں گے اور باہر ہماری محنت کی قدر بھی ہوگی. تو لوگ یہ سوچتے ہیں, تو اس وجہ سے جو نمبر آف پیپل ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں وہ باہر کی طرف موو آن کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ وہ اپنا فیوچر دیکھتے ہیں, وہاں پہ وہ کہتے ہیں جتنی ہم محنت کریں گے ہمیں اتنی پے ملے گی. یہاں پہ اس حساب سے وہ معاملات نہیں ہیں. یہ کیا پیاری بات اس نے کی ہے, مجھے وہی 2 باتیں یاد آ گئی. ایک میں نے کہا تھا کہ کام ہم کرتے ہیں لیکن اپریشیٹ نہیں کیا جاتا. سیکنڈ, مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہتے یہ ساری باتیں آتی ہیں کہ جب کوئی محنت کرے تو اس کی اجرت اس کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے. تو ہمارے ملک میں بے قدری کی وجہ سے بچے جو ہیں, جیسے جاذب نے کہا کہ لاکھوں کی تعداد میں ڈفرینٹ کنٹریز میں موو کر رہے ہیں, ایسا ہی کہ نہیں. تو میں عاصم سے ایک بات کو تھوڑی دیر بعد کنٹینیو کرتی ہوں, جاذب کی طرف عاصم کی طرف چلتی ہوں. سر محمد عاصم صاحب, بچے بات کر رہے ہیں, آپ نے ان کی یہ انٹرپرینور ہیں, یہ کام کرنا جانتے ہیں اور چاہتے ہیں, اور ہم پھر کمپلین کرتے ہیں بچہ ڈرگز میں پڑ گیا, بچہ ایسا ہو گیا, بچہ ویسا ہو گیا. تو اس کو ہم بلیم کس کو کریں گے؟ پیرنٹس کو کرتے ہیں یا ہم ہماری حکومت وقت کو کریں گے؟ جبکہ بچہ تو کچھ کرنا چاہتا ہے, وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے, تو ہم کس کو بلیم کریں گے سر؟ بس دیکھیں, پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ میں آئی واز سو اسٹونش ٹو نو, میں بڑا متعجب ہوا سیریسلی, اینڈ میں ان کی بہت تعریف کروں گا. اس میں انہوں نے حالانکہ بہت تیز بولا, کچھ ایسے پہلو تھے جو کم از کم میں نے تو 1-2 چیزیں اس میں بالکل نئی سیکھی ہیں, مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنی. اور دیکھیں, یہ جسے آپ کہتے ہیں نا, یہ جنریشن گیپ نہیں, ایکچولی کمیونیکیشن گیپ ہے. بیکاز واٹ دے آر ڈوئنگ اس وقت جین زی ہے, اس پہ ہم ان سے کچھ اسپیکٹس جانتے ہیں, لیکن اب انہوں نے جو چند ایک باتیں کہیں تو میں کم از کم بہت مجھے خوشی بھی ہوئی اور بہت سرپرائز بھی تھا. اچھا دوسری لیکن ایک بات میں بس کہوں گا, دیکھیں یہ بالکل ان کی کیلکولیشن صحیح ہیں. یہاں پہ مسئلے ہیں, پیپل آر ناٹ انکریج, دے آر ناٹ سپورٹڈ, ٹھیک ہے نا, دے آر ناٹ موٹیویٹڈ. یہ جتنا کچھ بھی کر رہے ہیں ماشاء اللہ, اللہ ان کو نظر بس سے بچائے, یہ اپنی بیس پہ کر رہے ہیں اگر آپ کلیکٹیولی. لیکن ایک چیز میں اس میں ضرور کہوں گا, جو آپ کا سوال تھا, دیکھیں ہماری نا اسٹل, بلکہ اس میں 2 باتیں. پہلی تو آپ کی بات کا جواب میں دوں, جو ہماری کچھ کلچرل ریلیجس کچھ نارمز ویلیوز ہیں نا, وہ اگر ان جو کام یہ کر رہے ہیں ماشاء اللہ اس کے ساتھ انٹیکٹ رکھتے ہیں نا, وہ بڑی فروٹفل ہے, اس کا یہاں پہ ایک ثمر الگ ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا ایک بات, باہر اگر جاتے ہیں نا مس, دیکھیں بالکل جائیں, سیکھیں, کریں, لیکن الٹیمیٹلی جو یہ یہاں ارن کر سکتے ہیں نا, میں اس سینس میں کہہ رہا ہوں, دیکھیں وہ ہے مڈل کلاس سوسائٹی. بالکل ایسے ہی. آپ ادھر کتنی بھی چیز کر لیں گے نا, 40% تو ان کے ٹیکسز ہیں. اب جتنا ٹیلنٹ ان کے پاس ہے, بالکل بے شک بچہ وہاں جائے, سیکھے, کام بھی کرے, لیکن وہ آ کے اگر اس چیز کو یہاں دوبارہ کرتا ہے نا, تو اس سے زیادہ اس کا اسٹیٹس وائز اور اس کا ریونیو جنریشن ہو سکتی ہے. کیونکہ جتنا ٹیلنٹ یہاں سننے میں اور دیکھنے میں آ رہا ہے, وہ وہاں نہیں ہوتی چیز. تو یہ اس چیز کو ضرور دیکھیں, اس پہ بھی ایک فوکس کریں, ٹھیک ہے نا, سیکھیں, جائیں, لیکن الٹیمیٹلی کیونکہ وہاں دیکھیں وہ ہے ماشاءاللہ, ہم اور آپ جو بھی لوگ ہیں, ہم ایسے نہیں ہیں کہ بالکل ایک پور کلاس کے, ہم ایک متمول آپ جسے کہہ لیں, یا ایک کھاتے پیتے اگر بہت نہیں تو اپر مڈل یا مڈل کلاس ہے. بالکل ایسے ہی. وہاں ایسا نہیں ہے, وہ ہے پوری مڈل کلاس سوسائٹی. اب وہاں جو بیچارہ یہاں کا لے مین جا کے کر رہا ہے نا, وہ تو فورن چلا جائے یہاں, لیکن ہم اور آپ وہاں بے شک جائیں, سیکھیں, لیکن وہ آ کے اگر یہاں پہ ڈیلیور کرتے ہیں نا, تو یہاں پہ سکسیس کا ریٹ بہت زیادہ ہوگا, اگر میں بات بتا پا رہا ہوں آپ کو صحیح. یہ ایک چیز ضرور ہے. اچھا ایک چیز جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں, میں نے نوٹ کیا ہے کہ اگر ہمارے ملک میں اگر اتنا آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ یہاں کے باہر کے لوگ یہاں آ کے کبھی بھی کوئی بھی نہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, نہ اپنی لائف کو, ہم لوگ جیسے دوسرے ملکوں کو بہت ایک اچھی اس سے نظر سے دیکھتے ہیں, اور وہاں جا کے اپنی زندگی کو براڈ سے دیکھتے ہیں. ایسے ہی دیکھا, ابراڈ جاتے ہیں اور براڈ دیکھتے ہیں, ایسا ہی ہے, چاہے کوئی بھی کنٹری ہو. لیکن کوئی اور ملک, یہاں تک کہ ہمارے, میں اگر یہاں غلط ہوں تو پلیز مینشن ٹو می, مجھے ضرور آپ بتائیں کلیئرلی. یہاں تک کہ ہمارے منسٹرز کے بچے یا بڑی بڑی شخصیات کے بچے ڈفرینٹ کنٹری میں جا کر ایجوکیشن حاصل کرنے کو ہی پریفر کرتے ہیں. کیوں؟
اگر ہمارے ملک میں یہ کیپیبلٹی ہے تو وہاں کے لوگ یہاں آ کے کیوں نہیں رہتے, یہاں کی ایجوکیشن کو کیوں نہیں اوبلائج کرتے, یہاں تک کہ اگر ہمارا بچہ بھی باہر سے اسٹڈی کر کے آ جائے گا تو اس کو بہت اہم کیا جاتا ہے, یا وہاں جاب کر کے پھر یہاں آئے گا تو اس پہ اسٹیبل, اور یہ امریکہ سے آیا اور یہ کینیڈا سے آیا, اس کو بہت زیادہ, جبکہ اسکلس اگر دیکھا جائے تو ہمارے ملک کے بچوں میں زیادہ اسکلس تھی تو کہیں اور جا کے اپنا نام بکار بنایا. ابھی بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے یہاں سے سب کچھ حاصل کر کے وہاں والوں کو دے رہے, تو یہ کہیں تو کچھ ہے, دال میں کچھ کالا ہے کہیں نہ کہیں. آپ نے سنا ہوگا نا, دیا کچھ تو ہے گڑبڑ گھوٹالا. ہمارے ملک میں یہاں تک کہ بڑے لوگ بیمار بھی ہو جائے تو دوسرے ملک میں ہاسپٹل, کیوں ہمارے ڈاکٹرز کیپیبل نہیں ہیں, کیا ہمارے یہاں پر ایجوکیشن کی یونیورسٹیز اچھی نہیں ہیں, کیا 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 ایسی بات ہے جس کو ہمیں ریز کرنا ہے. لیٹ سی, یہاں ایک لیں گے شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا. ویلکم اگین, گڈ مارننگ with سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید. ڈاکٹر جازب کچھ کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں, اب دیکھتے ہیں وہ سوال کیا, ذرا پوچھتے ہیں. جی ڈاکٹر جازب کیا کہہ رہے ہیں؟ میم پہلے تو میں ہدا کی بات سے کنٹینیو کرتا ہوں, کیونکہ ہمارا ٹاپک آج کا ٹیکنالوجی ہے, آئی ٹی ہے, ان تمام چیزوں میں ہم گفتگو کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں. تو جو چیزیں انہوں نے چھوڑ دی تھی ان کو میں ذرا آسان الفاظوں میں ہمارے جو آڈینس ہیں, اسپیکٹیٹرس ہیں, ان کو پریزنٹ کر دوں, کوشش کروں کہ سمجھا دوں, السٹریٹ کر دوں, تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. آف کورس ہمارے جو دو ینگسٹرس یہاں بیٹھے ہیں, انٹرپرینیورس اینڈ ٹیلنٹڈ پیپل, انہوں نے اے آئی کی بات کی. آف کورس یہاں جو ٹیکنالوجی ہے ان کی کچھ سرٹن اسٹیجز ہوتی ہیں. پہلے ہمارے پاس اے آئی تھا, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, جس میں مینلی کیا ہوتا تھا, آپ کا ڈیٹا انالائز کیا جاتا تھا, ٹرینڈ بنا دیتے تھے, اس کے علاوہ میکسیمم سے زیادہ کام وہ نہیں کرتا تھا. ڈیٹا اسٹور کر لیا, پروسیس کر لیا, ٹرینڈ بنا لیا, انالائز کر لیا. اس کے بعد آیا جنریٹیو اے آئی, جو آپ بات کریں نا چیٹ جی پی ٹی کی یا جیمینائی کی یا اے آئی اسٹوڈیو کی یا کلاؤڈ کی, جتنی بھی ابھی اس دور حاضر میں جتنے بھی اس طرح کے سافٹ ویئرس چل رہے ہیں یا یو آر ایل پلیٹ فارمس چل رہے ہیں, یہ سارے جنریٹیو اے آئی. ان کا کام کیا ہوتا ہے, یہ صرف انالائز نہیں کرتے, یہ کریٹ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جو چیز آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو کریٹ کر کے دے دیں گے. دس از دا سیکنڈ اسٹیج, جس میں نورالہدا کہنا بھی چاہ رہے تھے کہ بہت تیزی سے چینج آ رہا ہے. تو چینج کا مطلب میرے بھائی کا یہ تھا کہ ٹیکنالوجی اتنی ریپڈ, اتنی فاسٹ, اتنی کوئک ہو گئی ہے کہ ہر 6 مہینے میں ایک نئی چیز آ جاتی ہے. پرانے زمانے میں فلیش, ایڈوب, اس میں کورل ڈرو یہ یوز کرتے تھے. اب ان کی یوٹیلائزیشن بڑھ کر کینوا پہ آئی. کینوا کے بعد اب وہ چلے گئی ہے جنریٹیو اے آئی امیجز کے اوپر, جو دل سے آپ بنا دیں. تو دس از ہاؤ ریپڈلی دا ٹیکنالوجی از بینگ چینج. اس کے بعد اب جو اسٹیج آ رہی ہے وہ اسٹیج آ رہی ہے ایجنٹیو اے آئی کی, جہاں نہ صرف آپ کو وہ انالائز کرے گا, نہ صرف وہ کریٹ کرے گا, بلکہ اس کی سیکیورٹی بھی فراہم کرے گا کہ جو چیز آپ دیکھ رہے ہو ہاؤ ٹرسٹ وردی دیٹ از. کیونکہ ہمارے وہاں ٹیکنالوجی میں, اے آئی میں یا جنریٹیو اے آئی میں سب سے بڑا جو مسئلہ آتا ہے وہ آتا ہے ٹرسٹ کا. ایک کانٹینٹ جو میں نے کریٹ کیا, ہاؤ ویلڈ از دیٹ, ہاؤ رائٹفلی دا سورسز آر بینگ پلیسڈ. جو سورسز مجھے چیٹ جی پی ٹی دے رہا ہے, کیا وہ مبہم تو نہیں ہے, غیر واضح تو نہیں ہے, ایسا تو نہیں کہ وہ جو چیز بتا رہا ہے وہ ایگزسٹنس میں ہے ہی نہیں. میں جا کر وہ ریفرنس چیک کرتا ہوں گوگل اسکالر کے اوپر, گوگل کے اوپر وہ ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں. وہ تو فلاں بندے نے اپنا کوئی ایک کامنٹ میں لکھ دیا تھا, ریفر کر دیا تھا. کیونکہ جو ایل ایل ایم الگوریدمس کے اوپر پلیٹ فارمس بنے ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں, انٹرنیٹ پہ جتنا بھی اویلیبل ڈیٹا ہے اس کو اپنے ایک ریک RAG میں اسٹور کرتے ہیں. اس کے بیسس کے اوپر جب کوئی بندہ اس پہ پرومپٹ ڈالتا ہے وہ اس کا رپلائی کر رہے ہوتے ہیں. اب وہ بندہ جس نے اس پہ ڈالا ہے جو چیز دی وہ کتنی ایکوریٹ ہے. تو آپ سیکنڈ اسٹیج پہ آ گئے. تھرڈ اسٹیج پہ جسے ہم کہتے ہیں AGI, آرٹیفیشیل جنرل انٹیلیجنس. اس کے لیے تو میں ریفر کروں گا ایلون مسک کو. انہوں نے خود کہا کہ نہیں بھائی, جتنا ہم نے اب جنریٹیو اے آئی پہ کام کر لیا, جنریٹیو اے آئی پہ کام کر لیا, اٹس انف. اگر ہم AGI کے اوپر گئے نا تو یہ دنیا کو پھر سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. اس کے لیے ایک بہت اچھی سی مووی ہے جس کا نام ہے لوسی, وہ ہمیشہ ریفر کرتا ہوں کہ پھر کمپیوٹر اتنا طاقتور ہو جائے گا کہ وہ انسانوں پہ غالب آ جائے گا. اور یہ اینڈ ہے, کیونکہ اس میں ہوتا ہے کہ جو چیز کمپیوٹر چاہے گا نا وہ ہوگی, کہیں کوئی سیکیورٹی نہیں جس طرح کی, وہ ایک آرٹیفیشل انسیبل انویزیبل اسپرٹ ہو جائے گا جو اس کو کنٹرول کرنا ممکن نہیں ہوگا. دیز آر دا اسٹیجز.
ٹھیک ہے. یہ آئی ٹی کی ہیں. اب رہی بات آپ کی انویسٹمنٹ والے سوال کی, جو بڑا بہت اچھا سوال تھا, پھر ہمارے گورنمنٹ میں اس ساری چیزوں پہ کہ بہت دیر سے میں انتظار کر رہا تھا کہ بولنے کا موقع ملے. دیکھیے پہلے دور میں ہوتا یہ تھا کہ 1608 میں ایسٹ انڈیا کمپنی آئی, انویسٹمنٹ کی, پورے ملک کو غلام بنا لیا. 800 آئے غلام. گورے بڑے انٹیلیجنٹ ہیں میم, انہیں پتا ہے کہ بھائی کمپنی میں انویسٹمنٹ نہیں کرو, گورنمنٹ میں انویسٹمنٹ کرو, ختم بات, سمپل بھائی. یہاں صحیح جگہ انویسٹمنٹ کرو, رائٹ انویسٹمنٹ کرو, اچھی انٹلیکچوئل انویسٹمنٹ کرو. ٹھیک ہے. ٹیکنالوجی کی ڈیمونسٹریشن اگر امریکہ نے دی, وہاں سے وینزویلا کے پریزیڈنٹ کو موڈیرو کو اٹھایا, تو بھائی ہم نے بھی دی ایک چھوٹی سی ڈیمونسٹریشن, 6 رافیل گرائے. تو رافیل کو آپ JF-17 تھنڈر سے, یہ ہم نے بریک میں بات کی تو ہم نے کہا دیکھو یہ تو ٹیکنالوجی ہے نا. یہ تو خود انڈیا کی آرمی ایکنالج کرتی ہے کہ پاکستانی آرمی کو, یعنی ہمارے آرم فورسز کو سب پتا تھا کہاں سے کون سے ایئر بیسز سے انڈیا کا کون سا جیٹ اڑے گا. That's why they stopped the war. ہائی جیک کر لیا تھا ان کا سارا سسٹم کو. تو یہ ہمارے نوجوان ہی الحمدللہ. دنیا میں اگر آپ دیکھیں نا انٹیلیجنس کا انڈیکس اٹھا کر دیکھیں, انڈین ان پاکستانی. اب گوروں کو پتہ ہے کہ اگر ٹیکنالوجی میں آگے جانا ہے تو 3 چیزیں بڑی ضروری ہوتی ہیں, ٹیلنٹ, انفراسٹرکچر اینڈ سیکیورٹی. گوروں کے پاس انفراسٹرکچر آئی ٹی کا کمال کا ہے. آپ ویسٹ جائیں, آپ یورپ جائیں, ہر ایک بس, ہر ایک ٹرین, ہر ایک پلیٹ فارم آپس میں انٹیگریٹڈ ہے. کون سی بس آپ کو کہاں چھوڑے گی, آپ کے سیل فون پہ, اگلی بس کہاں ملے گی, وہ کہاں چھوڑے گی, ٹرام کہاں ملے گی, مرمرائے کہاں ملے گی, فیری کہاں ملے گی, ایوری تھنگ از انٹیگریٹڈ. فلائٹ کے ساتھ بھی انٹیگریٹڈ کہ اگر کسی ٹورسٹ نے فلائٹ لے لی ہے تو کون کون سی بس پکڑ کر جائے گا. سو آل آر دا تھنگز انٹیگریٹڈ. وہ اتنے آگے انفراسٹرکچر میں. لیکن ایک چیز ہے, جیسے انفراسٹرکچر میں تم کہیں پر بھی آگے چلے جاؤ, لیکن ایک چیز ہے جہاں سے مجھے ایک چیز جو ہے بار بار انٹچ کرتی, کیونکہ میں پاکستان کے ٹیلنٹ سے واقف ہوں. وہ ایک چیز شیطانی ہمیشہ کرتے رہتے ہیں, اور ابھی بھی میں نے دیکھا ہے کہ ان کے جو دھاگے ہیں ہمارے جیسے ہم نے کٹ پتلی, وہ اب ایسا ان کے اندر ایک شیطانی دماغ ہے جن کی باغ دوڑ وہ اپنے ہاتھ میں لینا چاہتے ہیں. آلویز وہ ایسے ہمیں الجھاتے ہیں جس سے ہمارے جو ہے جو کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں نا, ہمارا ملک اس جگہ کر نہیں پاتا. بہت سارے کنٹریز ایسے ہیں, وہ لوگ اپنے ہاتھ میں یہ سب گرپ رکھنا چاہتے ہیں, وہ اپنے انفراسٹرکچر کو بڑا سٹرونگ کیا ہوا ہے اور حاوی ہوئے میں ڈفرینٹ کنٹری پر, ان کو کہیں نہ کہیں محتاج ایسا کرتے ہیں, ان کی بیک بون ایسی ریڑھ کی ہڈی پکڑتے ہیں جس سے کچھ دوسرا ملک کرنا بھی چاہے وہ نہیں کر پاتا. یہ ان کا دماغ کا ٹیلنٹ ہے. لیٹس سی, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہتر بھی ہوگا. اس پہ تھوڑا سا میں کنٹینیو کرنا, آئی ٹی انفراسٹرکچر کی ہم لوگ بات کریں. دیکھیں آپ نے مجھ سے تھوڑی دیر پہلے پوچھا تھا برین ڈرین کا. گورے بیوقوف نہیں ہے میم, انہیں پتا ہے کہ کون سے بندے کو پک کرنا ہے. وہ کبھی لیبر کو پک کوئی کرے گا, آپ لیبر کا وہ ڈنکے لگا کر جاتے ہیں بھائی. لیگلی جو جا رہا ہوتے ہیں نا, وہ انٹلیکچوئل مائنڈ پک کرتے ہیں, انہیں پتا ہے. آپ دیکھیں جتنی بھی نئی انوویشن ہو رہی ہے وہ ویسے ہو رہی ہے. اگلا سوال آپ کا ہوتا تھا کہ ویسے کیوں ہو رہی ہے, میں کہتا بھائی ایشین برین پیچھے. آپ نے کیا پیچھے 90s میں کریج دا فیملی ڈاگ نہیں دیکھا, ایک کارٹون تھا, اس میں آپ ٹائپ کرو جواب دیتا تھا کمپیوٹر میں. تو وہ آئیڈیا تو پہلے تھا. نیسیسٹی از دا مدر آف انوینشن. گوروں کو پتا تھا یہ. چیٹ جی پی ٹی جب بنا تو پیچھے جب ٹیم کا انکشاف ہوا کہ کون سی ٹیم ہے, تو ایک انڈین لڑکی بیٹھی ہوئی تھی. جیمینائی لگا تو پھر پتہ لگا پاکستانی بندہ بیٹھا ہوا تھا. آپ اٹھا کر دیکھیں یہ کیا کرتے ہیں, انٹیلیجنٹ برینز کو پک کرتے ہیں اور پھر ان سے انوویشن کو. اچھا ایک چیز مجھے لگتی ہے جہاں سے اس کا مطلب ہے کہ ہم ابھی تک آئینے میں دیکھ کے ہم اپنے آپ کو جب دیکھتے ہیں نا, تو ہم کہتے ہیں بال یہاں سے اچھے لگ رہے ہیں, یہاں سے نہیں. تو ابھی تک آپ اپنی کیپیبلٹی کو خود نہیں سمجھ پائے. جس دن آپ خود سمجھ جائیں گے اس دن پتہ چل جائے گا کہ آپ کیا بلاک بسٹر کام کر سکتے ہیں. ہم عاصم علی کی طرف چلتے ہیں. عاصم آف کورس آپ نے کوئی گول بنا لیا ہوگا, کچھ سوچ لیا ہوگا. ہر بندہ سوچتا ہے نا کہ جیسے جیسے گروم اپ ہوتا ہے, ایج فیکٹر بڑھتا ہے, تو ہم نے اب کیا کرنا ہے, اب آپ نے کیا کرنا ہے, کیا سوچا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی جیسے کہ آپ کی بات تھی کہ کمپیٹیبلٹی کی اے آئی ایڈوانس کتنا ہو گیا ہے, تو میں آپ کو بتاؤں کہ جسٹ ابھی تھوڑے دنوں پہلے میں نے جسٹ آدھے گھنٹے میں 30 منٹس میں صرف 2 ایپ یوز کر کے میں نے $100 بنائے پاکستانی تقریباً آپ کے 28 سے 30 ہزار روپے وہ بنتے ہیں. میں نے صرف وہ آدھے گھنٹے میں کمائے, صرف 2, چیٹ جی پی ٹی اینڈ کینوا. کیونکہ آج کل جو لوگ کام مانگتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم یہ نہیں دیکھتے آپ کا اسکل سیٹ کتنا واسٹ ہے, کتنا ایکسپرٹ ہو, آپ ہماری ریکوائرمنٹ سے پورا اترتے ہو کہ نہیں. تو آپ جب کلائنٹ کی ریکوائرمنٹ سے پورا اتریں گے تو وہ آپ کو ایک اچھی پے کرے گا. آپ یہ دیکھیں کہ جو میں نے اماؤنٹ 30 منٹس میں بنا لی 28,000 30,000 روپے,
यहाँ लोग मेहनत करते भी हैं तो बेचारे नहीं कमा पाते हैं। एक पूरा महीने की महीना तनख्वाह, wait पूरे महीने की तनख्वाह जो मैंने आइडेंटिफाई क्यों दिमाग लगाया लोगों को, हमारे जो बेसिकली जो हमारा विजन है हमारी एजेंसी का, कि लोगों को एआई की पावर बताएं, टेक्नोलॉजी की पावर बताएं, सोशल मीडिया की पावर बताएं, और हम जेंजी से बेहतर सोशल मीडिया की पावर को कोई नहीं समझ सकता। कि वो जैसी कोई मिस हैपन होता है तो हम फौरन से ट्रेंड चला देते हैं कि फलाना इस्तीफा दे, ये कर दें, वो कर दें, कटर के ढक्कन लगा दें, ये कर दें, वो कर दें, क्योंकि हमें पता है, हम जेंजीज को पता है कि सोशल मीडिया की क्या पावर है। उसमें हर बंदा, उसमें सिंध पुलिस का भी डिपार्टमेंट वहाँ पे है, वो आर्मी चीफ्स की उसका भी, यानी अपनी बात डिलीवर करने के लिए फटाफट बेहतरीन तरीका वायरल हो जाता है। बेहतरीन तरीका है। तो हमारा जो विजन है लोगों को सोशल मीडिया की पावर के बारे में बताना, और बेसिकली जो हमारी एजेंसी काम करती है वो डॉक्टर्स, कोचेस, कंसल्टेंट को एडवाइस देती है या उनको गाइड करती है कि वो आगे सोशल मीडिया को किस तरह से, क्योंकि देखिए जो कंसल्टेंट या जो टीचर होगा ना वो जेंजीज नहीं होगा, वो एक अच्छी उम्र का आदमी होगा या औरत होगी, वो होगी। लेकिन जो है हम जो है इसमें जो फोकस कर रहे हैं ना, क्योंकि वो देखें वो जेंजीज को नहीं समझ सकते, वो ट्रेंड को नहीं समझ आप सकते। क्यों बार बार कह रहे हैं आप जेंजीज को नहीं समझ सकते? क्यों? आप लोग कोई एलियन हो, आप कोई मखलूक ऐसी हो, क्यों आप ऐसे कह रहे हो? बार बार क्यों समझते हो कि आपकी कोई बात नहीं समझ पाएगा? वाई? देखिए सबसे पहले जो हमने कोई तो बात हुई होगी, जनरेशन गैप, जैसे कहीं सर ने के- जनरेशन गैप नहीं, कम्युनिकेशन गैप है, क्योंकि हम जब अपनी कोई बात रखते हैं, अगर हम घर पे भी कोई अपनी बात रखते हैं तो घर वाले कहते हैं कि तुम छोटे हो, अभी चुप हो जाओ, तुम्हें कुछ नहीं पता, तुम्हें कुछ नहीं पता, तुम्हें कुछ नहीं पता, तुम छोटे हो। हम लोगों को उस तरह से हम लोगों को गाइडेंस या हम लोग को अप्रिशिएट नहीं किया जाता। कितने मसले जो होते हैं जो घर के, जो हम खुद भी हल कर सकते हैं, लेकिन उनसे किसी बड़े की राय लेना जरूरी है। हम कहते हैं बड़ा वो नहीं होता जो एज में बड़ा है, बड़ा वो है जो एक्सपीरियंस में बड़ा है। ठीक है, जो एक्सपीरियंस में बड़ा है हम उसकी इज्जत भी करते हैं, हम उससे चीजें भी सीखते हैं। ठीक है। तो ये जो जैसे लोगों का गलत कंसेप्शन बना हुआ है कि जेंजी से रिलेटेड कि ये लोग बहुत नकचिड़ हैं या ये लोग बहुत एटीट्यूड वाले हैं या ये तमीज, बड़ों का अदब नहीं करते, तमीज नहीं बराबर में बैठा था मासूम है, हम लोग बात भी नहीं की उसने। हम लोग सब चीजें करते हैं, लेकिन एक लिमिट में। हम चीज सामने वाले को देखते हैं कि आया वो रिस्पेक्ट के लायक है, आया वो रिस्पेक्ट करने के लायक है, या वो काम के लायक है, वो इन चीजों को हम देखते हैं, क्योंकि हम ये बहुत क्रिस्टल जेंजी है, बहुत क्रिस्टल। यानी कि आजकल की जनरेशन जो है बहुत क्रिस्टल है, अच्छा लग रहा है तो अच्छा है, नहीं है तो नहीं है। जी बिल्कुल, स्ट्रेट फॉरवर्ड है हम लोग, कि हम लोग जैसे पहले लोग रखते थे। सर आपके दौर में जो कहते थे ना लोग, अरे बुरी बात तो बड़ा है, छोड़ो इज्जत रख दो, इन्होंने बिल्कुल लिहाज नहीं करना, सोच लीजिएगा। आगे चले, कंटिन्यू। तो हम लोग जो है जैसे शादी ब्याह का मौका होता था या कुछ ऐसे रूठे हुए तो हम उनको मना लिया करते थे। तो मानते, तो हम नहीं कहते मानते तो माने, हमारी जहाँ गलती होगी हम उससे स्ट्रेट फॉरवर्ड है, हमारी गलती होगी हम आपसे कंसल्ट कर लेंगे, हम आपसे माफी मांग लेंगे, हमारी गलती नहीं है तो फिर आप भी उस हिसाब से रवैया रखो, क्योंकि देखें झुकने से किसी की इज्जत कम नहीं होती है। अगर आप बड़े हैं, आपकी गलती है, सामने छोटा हुआ है तो आप एक्सेप्ट कर लें, इससे आपकी ज्यादा इज्जत बढ़ेगी, आप बुलंद होंगे, और लोग कहेगा यार ये बड़े होकर इन्होंने हमारी रिस्पेक्ट कर ली। तो ये चीज़ है। नहीं, आपकी सोच तो बड़ी प्यारी है, इसका ये कोई मैं इस चीज़ को बिल्कुल वो नहीं कहूँगी। स्ट्रेट फॉरवर्ड होना और रिस्पेक्ट को सामने रखते हुए ये गुफ्तगू अगर ये कर रहे हैं तो इनकी बात 100% बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अगर आपको कोई धोखे में ना रखे, यानी कि ये बात फिर जेंजीज में हो गई कि वो किसी को धोखे में नहीं रखना चाहते, जैसा क्रिस्टल एंड फेयर। ये जो है आजकल की जनरेशन है, और मैं जितने लोगों से मिली हूँ आजकल की जनरेशन वो यही कहती है कि दिस इज़ अ फेयर एंड दिस इज़ अ रियलिटी। तो अब मैं आसिम एक और बात, ये तो चले मैंने एक क्वेश्चन किया था, आपका गोल क्या है, आगे आपने क्या करना है, या आप भी सोच रहे हैं दूसरे मुल्क जाएं, क्योंकि पाकिस्तान में रोड टूटे हुए हैं, कोई एप्रिसिएशन नहीं है, कहीं फ्यूचर नहीं है, कुछ भी नहीं है, एंड मूव इट आउट ऑफ कंट्री। नहीं देखिए जैसे हमारा है तो हम शायद पढ़ाई करने के लिए बाहर चले जाएं या काम करने के लिए, लेकिन जो हमारा होमलैंड है, जो हमारी पहचान है, जब भी हम बाहर मुल्क जाएंगे तो हम ऐसा पाकिस्तानी रिप्रेजेंट करे जाएंगे जिस चीज़ से हम लोग प्राउड फील करते हैं और हमें करना चाहिए, क्योंकि ये जो मुल्क है हमें प्लेट में रख के नहीं मिला है, इसके लिए बहुत कुर्बानियाँ दी गई हैं कि अगर हम लोग को वो कुर्बानियाँ दिख जाएं तो हम लोग ये मुल्क छोड़ने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते, क्योंकि हम लोगों को वो चीज़ें पता चल जाए तो हम हमारा मेन ये गोल जो है, हम लोग बाहर जाएंगे, काम करेंगे, बाहर से टेक्नोलॉजी सीख के आएंगे, यहाँ लोगों को सिखाएंगे। अभी भी जो हम गाइडेंस देते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट है कि आप हमारे पास आए, हमसे कंसल्ट करें। कैसे कंसल्ट करें? आपसे कोई फेसबुक है क्या है? हम सब प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, हम टिकटॉक पे अवेलेबल हैं, हम इंस्टा पे भी हैं, क्रिएटर नेस एजेंसी के नाम से। वैसे हमारे पर्सनल ब्रांडिंग भी है, जैसे मैं आसिम क्रिएट्स के नाम से और ये हुदा क्रिएट्स के नाम से। तो आप हमें पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हैं, आसिम क्रिएट के नाम से और हुदा क्रिएट के नाम से।
तो हम लोग से आप कांटेक्ट करें, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको गाइडेंस देंगे कि आप आगे ट्रेंड में कैसे कर सकते हैं। देखिए आप जो है ना पहले का दौर वो मुझे भी गया, सिखा दो, 2 पैसे मैं भी कमा लूं। नहीं वो इंशाल्लाह करते हैं, शुरुआत करते हैं। ये है कि आजकल जो दौर अच्छा, है आज ना, मैंने सुबह मैंने एक वीडियो देखी, उसमें आप जैसे यंग सा लड़का है और वो कह रहे कि ना मैंने अभी अभी बोले इतने सारे लोग जमा है लेकिन इस लड़के से मिलवाते, इसने अभी अभी पता नहीं कितने डॉलर उसकी कैलकुलेशन की, पाकिस्तानी 6 करोड़ बनाए। और उसने कहा कि मैंने 1 महीने में पता नहीं क्या खेला है, कुछ किया है, मुझे उसका नहीं इतना पता, लेकिन उसने ये जनरेट किए पैसे। मैं भी हैरान कर, एक बच्चा आधे घंटे में करोड़पति बन गया। ऐसा कुछ होता है आसिम? ऐसा होता है, बिल्कुल होता है कि एआई बहुत टेक्नोलॉजी, वो पति किसी का बने या ना बने, करोड़पति बन सकता है, इसका मतलब। जी बिल्कुल बिल्कुल, करोड़पति जब करोड़पति बन जाएगा तो फिर पति नहीं बन जाएगा, ऑटोमेटिकली बन जाएगा। ये बहुत दिमाग रखते हैं, कहते हैं फिर वो पति बनना कौन सा मुश्किल है। तो ऐसी कौन सी ऐप होती है ये जो लोग देखिए खेलते हैं? इसमें जो है ना आपको सबसे पहले अपनी निश डिसाइड करनी पड़ती है, आप किस तरह के लोगों को अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। जो जैसे इसमें भी आपकी क्लैरिटी जरूर है, आप ये नहीं कि मैं फलां को भी सर्विस देता हूँ, मैं फलां को भी दे दूं, मैं वेबसाइट भी बना दूं, मैं आपकी मार्केटिंग भी कर दूं। आप स्पेसिफिक अपनी एक निश रखें, ठीक है। उसमें आप जब परफॉर्म करेंगे तो देखें, अब जो मुझे जैसे मैंने आधे घंटे में चीज़ें कमाए वो मैंने बिल्कुल न्यू से नहीं कमाए, मैं इस चीज़ पे काम करता आ रहा हूँ। बेसिकली जो मेरा बैकग्राउंड है, मैं एआई डेवलपमेंट से ताल्लुक रखता हूँ। एआई को बनाना, एआई एप्स बनाना, वेबसाइट्स बनाना, सोशल मीडिया मार्केटिंग वगैरह, मैं इन चीज़ों से मेरा वाबस्ता है। क्योंकि माशाल्लाह से घर में भी हमें इस तरह से माहौल मिला कि मेरे बड़े भाई भी जो है क्या कहते हैं वो डेवलपर हैं, वेबसाइट डेवलपर हैं, तो उनसे चीज़ें सीखते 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 घर में माशाल्लाह टेक्नोलॉजी का इतना दौर रहा, तो उस चीज़ों को सीखते सीखते हमने भी सीख लिया। कौन से भाई आपके, कितने भाई हैं? हम लोग 4 भाई हैं मुझे मिलाकर। तो ये कौन से भाई? ये सबसे बड़े वाले भाई हैं, हमजा अली नाम है उनका। हमजा भाई कहते हैं, उनसे ज्यादा इंस्पायर हैं कि टेक्नोलॉजी के मामले में, कि उनसे सीखने को मिलता है कि आए दिन वो जैसे इमेज वगैरह होती है वो जनरेट कर लेते, किस तरह से सब चीजें होती हैं, वो ये इस तरह से वो सारे टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो होते हैं। तुम्हारे घर में जब आवाज लगता है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड तो हमजा भाई की आवाज लगती है कि हमजा से पूछना, हमजा को पता होगा। अच्छा, एक चीज है, कहते हैं एनवायरनमेंट का बड़ा इफेक्ट होता है। अगर किसी के घर में डॉक्टर है तो सब ऑफ कोर्स उनके बच्चों में भी होता है, बहन और फैमिली। जैसे ईसा लैब का नाम से उनकी बहन भी डॉक्टर, वो खुद भाई डॉक्टर, फिर आगे और सब इसी तरह। जैसे इन्होंने कहा हमजा है, तो अब कितना पॉजिटिव होता है कि अगर बड़ा भाई किसी वर्क को प्रेजेंट कर रहा हो तो छोटा भाई उसको देख के उसकी भी एक ट्रैक बन जाएगा, फिर उसके पीछे जो और वो भी ट्रैक बन जाएगा। तो बड़ा काउंटेबल होता है एनवायरनमेंट और फैमिली एनवायरनमेंट। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं। ब्रेक के बाद देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। और नाज़रीन, पूरी कोशिश होती है कि गुड मॉर्निंग विद सभी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी गुफ्तगू आपको मिले, कुछ सीखने को। और कुछ लोग ऐसे मेरे प्रोग्राम में आते हैं, बड़े इंस्पायर करते हैं हम लोगों को, उनकी गुफ्तगू, उनका मोटिव, उनका विजन, ये बहुत ज़रूरी है। एक मुल्क भी बना तो ऑफ कोर्स कोई नज़रिया था, थ्योरी थी कि सोच के क्या ज़रूरत थी। तो इंसान की कहते हैं ज़रूरत इजाद की माँ है। तो ऐसे इसी तरह इंसान की जब ज़रूरत बढ़ती है कि हमने क्या करना है, तो हम उसको मज़ीद क्रिएट करके प्रेजेंट करते हैं। जब तक आपका पैशन नहीं होगा, फॉर एग्जांपल अगर आप गाड़ी में बैठ जाएं और आपको ये ना पता आपको जाना कहाँ है, तो बेचारा टिकट जो देने वाला है कंडक्टर, वो आपसे यही पूछता रहेगा आपको जाना कहाँ है। बस में बैठना नहीं होता, सिर्फ आपको बताना होता है कि आपको कहाँ जाना है। आर यू डिसाइडेड कि आपने क्या करना है? डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, या एआई पे काम करना है? यू हैव एनी विजन, एनी गोल, एनी मकसद, कुछ तो है ना। तो इसके बिना तो कुछ भी नहीं हो सकता, नथिंग। वरना फिर आप एक बेमकसद एक ही राउंड में घूमते रहेंगे, बिल्कुल उसी ट्रक ड्राइवर की तरह जो भूल गया था कि मैंने टायर निकाल के उसके नीचे ईंटें रखी हैं और एक्सीलेटर पे एक्सीलेटर दबाया जा रहा है। और थोड़ी देर बाद दूसरा बंदा आके कहता है क्या कर रहे हैं ड्राइवर साहब? उन्होंने कहा यार गाड़ी चल नहीं रही। उन्होंने कहा नीचे टायर प्लीज़ ज़रा देखिएगा, फिर ये चलेगी। तो हमें पता होना चाहिए, एक्सीलेटर नहीं देना। लेट्स सी, एक बार फिर मैं अपने मेहमानों को खुश आमदीद कहती हूँ। आसिम साहब मौजूद हैं, जाजिब हैं, हुदा हैं, और यूथ को रिप्रेजेंट करते हुए आसिम है, युदा है। तो बात करूँगी ज़रा आसिम आपसे, और फिर हम ज़रा से चलते हैं आगे जाजिब की तरफ भी। आसिम, जिस तरह आपने, क्योंकि नौजवानों को ज़रा मौका ज़्यादा अच्छा देना चाहिए ताकि वो अपनी बात को आगे बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करें। ये जो नौजवान है अपने बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं, आप
लैक ऑफ पॉइंट क्या समझते हैं कि उनके प्रॉब्लम क्या है, वो क्यों नहीं आगे बढ़ के, और क्या ये बहुत टिपिकल है कंप्यूटर को होल्ड करना, या उसके ऐप्स या बहुत उसके अंदर, क्योंकि निकालते जाओ तो निकलता ही जाता है, बहुत कुछ आता जाता है, गूगल खोलो तो ये। तो अब मुझे बताएं कि वो हैंडल नहीं कर पा रहे या उनका कोई विजन नहीं है। ओवर टू यू। देखिए, सबसे पहले जो इसमें इशू आता है ना, जो हम लोग फेस करते हैं, देखिए कंटेंट अगर आप जैसे वेबसाइट बनाना चाहती हैं तो उसका कंटेंट यूट्यूब पे या अलग अलग जगहों पे मौजूद है। आप सोशल मीडिया मैनेजमेंट या आप कोई व्लॉग बनाना चाहती हैं, आप कोई हद तक आप कोई अगर रेसिपी भी देखना चाहती हैं ना, तो वो भी आपको यूट्यूब पे अवेलेबल होगी। मसला वहाँ पे आता है आप उसको इम्प्लीमेंट करें। आप अगर वीडियो देखती हैं बिलफर्स बिरयानी की, तो वो बिरयानी खुद नहीं बनेगी, आपको उसमें इम्प्लीमेंटेशन करनी पड़ेगी। अगर आप वेबसाइट डेवलपमेंट की कोई वीडियो देखती हैं वेबसाइट बनाने की, तो वेबसाइट खुद नहीं बनेगी वीडियो देख के, आपको उसमें इम्प्लीमेंटेशन करनी पड़ेगी, उसमें इम्प्लीमेंट करना है। जहाँ आप इम्प्लीमेंट शुरू कर देंगे वहाँ से आपका जो है काम बनना शुरू हो जाएगा। बेसिकली जो मैं मेन समझता हूँ कि 30% जो है आपकी जो है क्या कहते हैं वो है वीडियोस देखना, और सब 70% जो मैं कहता हूँ आपका इसके लिए आपको करना है। बहुत अगर आप awesome, अपने सही दिमाग कहा। वाकई में हम लोग वीडियो देखते ज्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं और एग्जीक्यूशन इम्प्लीमेंट कुछ भी नहीं होता। देखिए कल नहीं आती, सही है। आज वही कल है जिस कल की तुम्हें कल फिक्र थी, तो आज वही कल है जो आप सोचते हैं ना कि आप यार ये कल करेंगे काम, तो कल नहीं आती, आप आज ही कर लें काम, क्यों वो एक ज्यादा बंदे से मिलवाऊंगी, उसको कह देना कि कल नहीं आती सर, प्लीज सर याद से, ठीक है। अच्छा आप कंटिन्यू कीजिएगा। तो हमें आज ही स्टेप अप लेना पड़ेगा, क्योंकि देखिए हम जो है ना, हमारे पास डोपामीन बहुत है, जैसे डोपामीन होता है टॉक्सिन है, ठीक ठीक। हाँ, आपके दिमाग में स्पाइक करता है कि आप जैसे अगर रील्स आप कहती हैं थोड़ी देर रील्स देख लेती हूँ, तो आप खुद नोटिस करेंगी कि मैं रील्स देखे जा रही हूँ, मैं देखे ही जा रही हूँ, क्योंकि आपको दिमाग में डोपामीन रिलीज होता रहता है जो आपको कहता है कि यार और करो और करो और करो और करो। मुझे डोपामीन से कम इब्लीस ज्यादा लग रहा है। नहीं, वो हमें लग रहा होता है कि इब्लीस है, लेकिन वो डोपामीन होता है कि आपको क्या कर, लेकिन आपका महारत वहां पे जो आप अपने डोपामीन को कंट्रोल कर लो कि नहीं यार ये हो गया, अब मुझे इस पे काम करना है। क्योंकि देखिए अगर आप में करने की कोई जुस्तजू होगी ना, तो गांव में बैठा बंदा भी लाखों करोड़ों कमा लेगा, और अगर आप में करने में नहीं होगी तो आपके आसपास हजारों पीसी हजारों टेक्नोलॉजीज भी रखी हुई होंगी ना, तो आप तब भी एक सिंगल पैनी या सिंगल रुपया भी आप कमा नहीं सकते हैं उसमें। तो बेसिकली आपकी सराउंडिंग भी बहुत डिपेंड करती है कि आपकी जो सराउंडिंग में लोग हैं। मैसेज मैं यही दूंगा कि आपकी सराउंडिंग में जो लोग हैं ना, आप उनको सपोर्ट करें। जैसे अगर आपको कोई दोस्त कोई काम शुरू कर रहा है तो आप उसको सपोर्ट करें, लेग पुलिंग नहीं करें। देखिए हमारे माशरे में जो मसला है ना, वो लेग पुलिंग का बहुत है। क्यों? हम कोई काम शुरू करते हैं, यार मैं गिटार बजाना सीख रहा हूँ, आया तू बड़ा अली जफर, हम फौरन से उसको ये बोल देते हैं। वो बेचारा काम करने से पहले वो इतना डिमोटिवेट हो जाते हैं, यार छोड़ो मुझे सीखना ही नहीं है। तो लेग पुलिंग ना करें। आपसे नहीं हो सकता, आप सपोर्ट नहीं कर सकते, आप चुप रहें, आप उसको करें भाई तुम जो कर रहे हो करो, आप चुप रहें। या कर सकते हो आप सपोर्ट करें कि यार तुम करो, कोई जरूरत पड़ती है तो हम तुम्हारे पीछे खड़े हैं। तो लेग पुलिंग ना करें। कि हमारे माशरे में बहुत एक है कि कोई बंदे जैसे अगर अच्छा कमाने लगते हैं तो ये हमारे बहुत ही एक रिचुअल है कि हम ये बोल देते हैं पक्का हराम का पैसा है। यार आप उस बंदे की मेहनत नहीं देख रहे हो, कितना वो बंदा 2-2 घंटे 3-3 घंटे सिर्फ दिन में सो रहा है, 22-22 घंटे 20-20 घंटे काम कर रहा है, हम मेहनत नहीं देखते, हम सिर्फ एक कॉम्प्लीमेंट दे देते हैं पक्का हराम का पैसा है। तो ऐसा ना करें, किसी को भी सामने से देख के जज ना करें। वो बोलते ना डोंट जज बुक बाय इट्स कवर, यानी आप जज बुक को देख के नहीं कर सकते, आपको बंदे के पीछे की स्टोरी जाननी पड़ेगी। जाजिम क्या कहते हैं ये आसिम जो कह रहा है कि जो लोग ज्यादा आगे बढ़ने लगते हैं तो लोग उनको दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि जो कोई बोलता है तो बोलते रहे ना, थोड़ा सा और बोल रहा हूँ, क्या फर्क पड़ेगा? आप क्या कहेंगे? अच्छा मैं ये जेनजी के जो है पॉइंट ऑफ व्यू है जी। पहले तो ये कि भाई मैं इनको बड़ा अप्रिशिएट करूँगा, इनसे काफ़ी मुतासिर हुआ। यंगस्टर्स हैं, फ्यूचर पाकिस्तान हैं, कल्चर है हम लोगों का बन गया है बल्कि कि हम लोग अब करते हैं, लोगों को डिस्करेज करते हैं, जो करना चाह रहे होते करते हैं। लेकिन बात ये है, बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि जब वही शख्स कामयाब हो जाते हैं ना, फिर हम रिश्तेदारियाँ गिनवाते हैं, भाई मेरे कज़न है, मेरे कज़न का चचा का फूफा का लड़का है, कहीं ना कहीं कनेक्शन बनाते हैं। ये नेचुरल है, लोगों की हैबिट्स हैं। सही जो औकाब होते हैं ना, वो दिस इज़ वेरी सिंपल कि जो औकाब होते हैं वो औकाबों के साथ उड़ते हैं, वो जो कौवे होते हैं वो कौवों के साथ। तो आपने डिसाइड करना है आप औकाब हैं कौवे। डोंट नीड टू थिंक अबाउट ऑल दोज हु डिस्करेज यू। ये होता है, जो काम होता भी रहा होता वो भी नहीं होता अगर लोग आपको डिस्करेज करें। मिसाल के तौर पे 90 से पहले हमारे नबी अस्सलाम को कुफार मक्का ने कितना डिस्करेज किया, क्या क्या जुल्म किया। इवन पे एक पूरी जो आयत कुरान में मौजूद है, तब्बत यदा अबिल हाबी मतलब, तो वो भी एक एग्जाम्पल है कि जब वो
کر رہے تھے, اسٹرگل کر رہے تھے, اور جب وہاں دین کا میسج پھیلا رہے تھے تو لوگوں نے کیا. تو دیٹ مینس ہیومن نیچر ہے. آپ کا جو منشور ہے نا, آپ نے وہ دیکھنا ہے اور آپ نے اس کو اپنے ویژن سے نہیں ہٹنا. ویژن سے نہیں ہٹنا. ایون قائد اعظم محمد علی جناح کے ایگزامپل لیں, کیونکہ ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے کہ جو ہمارے لیڈرس تھے وہ کیسے تھے. ان کو کتنا ڈسکریج کیا کہ بھائی آپ تصور کر لیں ایک ملک بنانے کا, یہ صرف خواب ہے. علامہ اقبال نے جب خواب دیکھا تو پھر وہ لوگ یہ کہتے تھے بھائی دس از افسانہ, خواب ہی ہے, لیکن کیا ایگزیکیوشن کی اور اس کو عملی جامہ پہنایا. ہماری یہ بر صغیر پاک و ہند کی مٹی میں ایک سب سے بڑا جو فلو ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم میں مستقل مزاجی نہیں ہے. بالکل ایسے دیٹ ورڈ ہمارے جو عاصم بھائی یہ کہنے کی کوشش کر رہے تھے, ہم کام شروع تو کرتے ہیں لیکن اس کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچاتے, کیونکہ ہم ڈسکریج ہو جاتے ہیں, لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں. ایون دو وی کین ڈو دیٹ. ایرسٹوٹل کہتا ہے کہ یو آر انڈیفیٹیبل بائی دا ورلڈ انٹل یو سرینڈر یور سیلف. مینس دنیا آپ کو جب تک نہیں ہرا سکتی جب تک آپ خود سے نہ ہار جائیں. اس کے ایوز سیکریٹریز کہتا ہے کہ ٹرائی ٹو ریکگنائز یور سیلف. جو استاد ارسطو تھے وہ یہ کہتے ہیں, ناٹ استاد ارسطو, اسٹوڈنٹ آف دا ارسطو, وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ اپنی قابلیت کو, اپنی چیزوں کو پہچانو, آپ کتنے طاقتور ہو, آپ جو سوچتے ہو وہ پاتے ہو. ایون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ کہتے ہیں کہ جو تم سوچتے ہو وہ تمہارا نصیب بن جاتا ہے, اور یہ ریئلٹی ہے. تو آپ نے نہیں سوچنا ہوتا کہ یار یہ کیا کریں. مثال کے طور پہ طارق بن زیاد اسپین پہنچے, جسے ہم اندلس بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے, اور انہوں نے کشتیاں جلا دی. اگر وہ سوچتے نہیں یار میرے جو پیچھے کے ساتھی ہیں وہ کہتے نہیں بھائی وی کین ناٹ ڈو دیٹ, تو شاید اسپین پہ انہوں نے آپشن ختم کر دیا تھا نا کہ جسٹ اونلی جیتنا ہے یا مرنا ہے, دس از دا ویژن. یہ ہوتا ہے ویژن کہ انہوں نے بولا نہیں اب ہمارا ملک ہی یہ. لیکن اگر بیٹ میں یہ ہوتا ہے نا کہ کشتیاں ہیں تو پھر واپس تو چلے ہی جائیں گے, تو پھر وہ ویژن لڑنے والا ختم ہو جاتا ہے. ویژنری لوگوں کی تو پہچان یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کے بولنے سے ان پہ کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا. دس از دی ایسپیکٹ آف مائی بلف فرینڈ کولیگ. اپارٹ فرام دس بہت سارے ہماری باتیں اس میں رہ گئی تھیں جو میں سوچتا ہوں ٹاپک سے ریلیونٹ ہیں, چلتی رہیں. آپ پوچھ رہے تھے کہ ہم جو ہیں اتنے پیچھے کیوں ہیں, ہم آگے کیوں نہیں بڑھے. بہت اچھی سی بات ہے. دیکھیں ہماری جو داغ میں لکھی گئی نا 1990 نہیں 1090 میں, یعنی 1090 میں جب ہم یہاں پر تاج محل بنانے میں مشغول تھے تو وہاں آکسفورڈ یونیورسٹی بن رہی تھی. تو دس از ویری امیزنگ فیکٹ بائی دا وے, امیزنگ. 2090 میں اب اس کو 1000 سال ہو جائیں گے. یہ ان کی تاریخ ہے. جب سیکنڈ ورلڈ وار لگی, جرمنی, انگلینڈ اینڈ یو ایس, چرچل, روزویلٹ اینڈ ایڈولف ہٹلر, ان تینوں میں ایک معاہدہ ہوا کہ یار تم پورے ملک کو اڑا دو. معاہدے کا نام مجھے بھی یاد نہیں, اس کا بڑا اچھا سا نام ہے, کانکارڈ کر کے نام ہے. انہوں نے کہا پورے ملک کو اڑا دو لیکن کسی بھی اسکول, انسٹیٹیوشن, ایجوکیشن, یونیورسٹی, ان پہ حملہ نہیں کرو گے. تو دین وہ دا ورلڈ کی تعلیم کی کیا بات. صحیح بات ہے, حقیقت ہے. ہمارے پاس 4 منٹ رہ گئے, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونے کی طرف ہے. سب سے ایک منٹ کا خوبصورت سا میسج لیتے ہیں. سب سے پہلے میں جازب آپ سے کہہ رہی ہوں, یہ کیمرہ اپنی نیو جنریشن کو یہ نئی ٹیکنالوجی کا آپ کیا میسج دینا چاہیں گے, ڈاکٹر جازب علوی صاحب؟ جی دیکھیے میں بات ہمیشہ اچھی سے کرتا ہوں کہ 3 چیزوں میں ہمیشہ انسان کو یقین رکھنا چاہیے. یقین کے اوپر, صبر کے اوپر اور مستقل مزاجی کے اوپر. یقین ایسا کہ آگے سامنے دریا کھڑا ہوا ہے اور راستہ میرا اللہ بنائے گا, ایسا ہونا چاہیے. آگ کا دریا ہے, اس کو پھول کے انگاروں میں کنورٹ میرا اللہ کرے گا. 313 کا لشکر ہے اور اس پہ ہزاروں پہ غالب میرا اللہ لے گا. دس از دا یقین. صبر ایسا کہ دنیا یہاں سے وہاں ہو جائے, آپ جو چاہتے تھے آپ کو نہ ملے, لیکن آپ کا صبر ایسا ہو کہ وہ بالکل اٹل ہو جائے, ٹوٹے نہ. مستقل مزاجی کی جس چیز کو آپ ٹھان لیں اور وہ جائز ہو, شریعت کے مطابق ہو, آپ کے ویژن میں کوئی خلل نہ ہو, کوئی مسئلہ نہ ہو, تو اس کو حاصل کریں. تھینک یو سو مچ. ویری گڈ. آگے ہم چلتے ہیں, ہم میسج لیں گے محمد عاصم خان صاحب سے. سر یہ کیمرہ ہے, آپ پلیز میسج. میرا جی یہی میسج ہے کہ جو آج کا جو ہمارا عنوان ہے اور یوتھ کے حوالے سے جو بہت خوشی ہوئی دیکھ کے, تو ہمیشہ بس کیپ ٹرائنگ, نیور گیو اپ, بالکل کرتے رہیں. ہر جگہ کے پروز اینڈ کونز ہیں, ویکنیسز ہیں, اسٹرینتھ ہیں. باہر جانے کی اپنی بہت اپورچونیٹیز ہیں لیکن اپنی بہت کاسٹ ہے. ہمارے معاشرے کی کچھ ناہمواری ضرور ہے, یہاں کی کچھ کاسٹ ہے, یہاں کے کچھ بینیفٹس ہیں. تو کیپنگ ان مائنڈ دیٹ تھنگ, آپ نے بالکل بھی, اور اسپیشلی کیونکہ یہاں بات ہو رہی تھی جین زی کے حوالے سے, جین زی دے آر سو کیپیبل اور بہت زیادہ پاورفل ہیں. بہت سی چیزیں ہیں لیکن کچھ چیزیں ہیں جس کے اندر جو کہ ذرا فرسٹریٹڈ اگر جلدی ہو جاتے ہیں یا بہت سے ہیں, تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ اجتماعی لیول پہ کلیکٹیولی ہماری معاشرتی ناہمواریاں ہیں جس میں ان کا ہاتھ نہیں ہے. لیکن پازیٹیولی ہمارے یہاں یہ ضرور ہے کہ ہیونگ دیز تھنگس ٹوگیدر,
जेन ज़ी अपनी स्किल्स को, अपनी सोच को रखते हुए वो जो नाहमवारी हैं उनको हमारी वैल्यूज़ की वजह से, हमारी नॉर्म्स की वजह से बहुत हद तक उसको काबू कर सकते हैं। और ज़िंदगी का ये लुत्फ़ है, आपके पास खुशियाँ, गम, बैठना उठना, ये सब चीज़ें आपकी अभी भी हमारी रिश्तेदारियाँ, और ये इन सब से हमारे ऊपर बहुत अच्छा असर पड़ता है। तो प्लीज़, बहुत अक्सर जो देखा गया है, सारे नहीं लेकिन एक फ्रस्ट्रेटेड या बहुत ज़्यादा किसी से कुछ हुआ तो जी मैं उसको छोड़ दूं, ग्रुप एग्जिट कर जाऊं, ये कर लूं, तो इन चीज़ों से ये एक बेनिफिट है यहाँ पे जिससे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। बाकी विश यू वेरी ऑल द बेस्ट। जेन ज़ी से मैं स्पेशली कह रहा हूँ, इंशाल्लाह यू विल बी हैविंग अ वेरी नाइस टाइम इन फ्यूचर। थैंक यू सो मच मोहम्मद आसिम खान साहब। और हम चलते हैं यहाँ पर हमारे साथ ऑफ कोर्स यूथ को रिप्रेजेंट करते हुए आसिम अली, देखते हैं वो क्या खूबसूरत सा मैसेज आपसे शेयर करते हैं। ये कैमरा है आसिम। मैसेज मेरा लास्ट में सिर्फ यही है कि आप सबसे पहले अपनी सराउंडिंग्स अच्छी करें। आपके करीब करीब लोग जो कामयाब लोग होंगे तो इवेंचुअली आप भी उनमें कामयाब होंगे, क्योंकि जैसे अगर आप किसी टॉपर बच्चों के साथ बैठते हैं, जो पढ़ने में अच्छे बच्चे होते हैं, अगर आप उनके साथ बैठते हैं तो ऑटोमेटिकली जो है आपकी सराउंडिंग्स अच्छी होती है तो आप खुद भी पढ़ने लग जाते हैं। अगर आप इसके एवज ही अगर आप बैक बेंचर्स के साथ या वो बच्चे जो सिर्फ मस्ती में रहते हैं, जो पढ़ाई नहीं करते, आप उनमें रहेंगे तो आप उस तरह से फिर बदनाम होंगे। तो सराउंडिंग्स जो है आपकी पर्सनैलिटी पे बहुत एक असर देती हैं कि आप अपनी सराउंडिंग्स अच्छी रखें। सराउंडिंग्स अच्छी रखेंगे तो आपकी जो कामयाबी की सीढ़ी है उसको आपको चढ़ने के लिए आसानी हो जाएगी। बहुत शुक्रिया आसिम। अच्छा जी, मैं तमाम मेहमानों का शुक्रिया करती हूँ। डॉक्टर जहाज़ेब अलवी साहब आपका शुक्रिया, मोहम्मद आसिम खान साहब आपका शुक्रिया, और हमारे साथ यहाँ पर क्रिएट नेस्ट एजेंसी से रिप्रेजेंट करते हुए हमारे साथ आसिम अली आपका शुक्रिया, और यानी कि यूथ को रिप्रेजेंट करते हुए और नूरुल आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वक्त यहाँ पर ख़त्म होता है और हमारी पूरी कोशिश थी आप तक सही इन्फॉर्मेशन और मोटिवेशनल गुफ्तगू पहुँचे। एक बात, कभी देखा है आपने एक छोटे से बच्चे को क्या पता कि ये मेरा बाप है, ये मेरी माँ है? कैसे? ऑफ कोर्स जब उसके सामने वो चीज़ें मूव करती रहती हैं और हम मेंशन करते हैं बाबा बाबा, तो वो कहता है कि बाबा। बच्चे को कुछ नहीं पता, फिर हम कहते हैं ये ममा। उसके फुप्पो को भी तो ममा कह सकते हैं। अच्छा, बच्चे को अगर अल्लाह न करे उसका वालिद या वालदा फौत हो जाए तो उसके फुप्पो को कहेंगे ये ममा, तो वो बच्चा उसको मामा ही कहेगा। बच्चे ने सही आसिम ने कहा है कि एनवायरनमेंट इज अ वेरी नेसेसरी। आप जो माहौल देंगे, अगर आप इर्द गिर्द आपके घर में अब्यूज लैंग्वेज, गाली गलौज है, देन बच्चा पिकअप, वो भी पिकअप करेगा। वो चीखना है, अगर उसकी वालदा चीख चीख के बात कर रही है तो बच्चा भी वो करेगा। एनवायरनमेंट इज वेरी नेसेसरी। आप आगे चलते हैं, फिर एक स्टेप बाय स्टेप आगे चलते हैं। बच्चा स्कूल में जाता है, स्कूल का माहौल अडॉप्ट करता है। ऑफ कोर्स एनवायरनमेंट बहुत जरूरी है। एग्जॉस्ट तो नहीं है बच्चा, बच्चे का पैशन क्रिकेट खेलने पे तो नहीं है, किसी गेम्स के ऊपर फोकस है। क्रिएशन अब इतनी ज़्यादा हो गई है कि इनिशियली अब कंप्यूटर और इन चीज़ों का इस्तेमाल स्कूल से ही करवाना शुरू कर दिया। पहले होता था बहुत 9-10 में स्टार्ट ऐसे हुआ था ना कंप्यूटर, कि कंप्यूटर सीख रहे हैं जी, बायोलॉजी ले रहे हैं, लेकिन अब वेरी नेसेसरी कि बच्चे को शुरू में ही ये एनवायरनमेंट दिया जाता है, दिस अ ग्रूम अप। लेकिन मुझे अफसोस है, मैं उस बच्चे को, अगर मैं इस बच्चे से भी ये पूछूं कि ये लाइट किसने बनाई, ये जो है ज़मीन की ग्रेविटी कैसे हुई, ये कौन था, उसकी शक्ल कैसी, चलो उसको नाम तो पता होगा, लेकिन उस बंदे का स्केच कैसा था। कायदे मोहम्मद अली जिन्ना हर साल 14 अगस्त आप देखते हैं ना, अलामा इकबाल का दिन। अलामा इकबाल कौन थे? मशहूर शायर थे, उनकी शक्ल ये बंदा है। लेकिन मैं अगर पूछूं ना, पिछले कई सालों से जो लोग मूवीज देख रहे हैं, वो शाहरुख खान की तस्वीर लाके आपके मुंह पे दिखा देंगे, ये शाहरुख खान है जो फिल्मों में काम करता है। लेकिन मैं ये पूछूं, ये जिससे आप ये फोन पे बात करें, ये व्हाट्सएप पे बात करें, ये सब कुछ फैसिलिटेशन है, इसका फेस कैसा है आपको नहीं मालूम होगा, तो आपके अंदर कैसे क्रिएशन जागेगी, हीरोपंती जागेगी, क्योंकि आप शाहरुख खान को देखते हैं, लेकिन ये नहीं जागेगी। अभी मुझे और मेरी जनरेशन को ज़रूर पता होगा ईदी कौन है, लेकिन शायद आगे अगर ये नहीं क्रिएट किया गया ना, तो वो ईदी की वेलफेयर सिचुएशन या उनके काम सब भूल जाएंगे। कौन थी बिल्किस ईदी, कौन थी, कुछ नहीं मालूम। लेट्स सी, मैं ये चाहती हूँ कि ऐसी हमारे मुल्क में एक ऐसी प्लेस हो, ऐसा म्यूज़ियम हो, जहाँ ये बड़े बड़े लोग जिन्होंने
ملک اور دنیا اور انسانیت کے لیے کچھ بہتر کیا ہے ان کے اسٹیچوز ہوں اور جا کے لوگ وہاں اسٹڈی کریں اور تمام یوتھ وہاں جا کے انسپائر ہو اور خود انسپریشن کی ریزن بنے. اپنا بہت خیال رکھے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.